बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखती आंखों और सुनते कानों को महमूद मान का आदाब। अपनी इस वीडियो में हम 11वीं जमात की उर्दू की किताब का सबक नंबर 1 उसवे हसना सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम का सफ़ा नंबर 3 पढ़ेंगे। तो रीडिंग शुरू करते हैं। ऐसी कामल व जामिया हस्ती जो अपनी जिंदगी में हर नौ और हर किस्म, हर ग्रोह और हर सिनफ़े इंसानी के लिए हदायत की मसालें और नज़ीरें रखती हो, वही इस लायक है जो इस असनाफ व अनवा से भरी हुई दुनिया की आलमगीर और दायमी रहनुमाई का काम सर अंजाम दे। जो गैज़ो गज़ब और रहमो करम, जोदो सखा और फ़क्र फाका, शुजात ओ बहादुरी और रहमदिली, रकीकुल कल्बी, दुनिया और दीन दोनों के लिए हमें अपनी जिंदगी के नमूनों से पहरामंद कर दे। जो दुनिया की बादशाही के साथ आसमान की बादशाही और उस आसमान की बादशाही के साथ दुनिया की बादशाही की भी बिशारत दे, और दोनों बादशाहियों के कायदो कवानीन और दस्तूर अमल को अपनी जिंदगी में बरत कर दिखा दी। अब हम देखते हैं कि इस पैराग्राफ के अंदर जो मुश्किल अल्फाज आए हैं उनके माने। कामल, मुकम्मल, जामे, आलमगीर, नो, किस्म, हर ग्रोह के लिए, सिनफ़े इंसानी, इंसानों की किस्म। इसमें बहुत सारे ऐसे अल्फाज हैं जिनके मानी हम पहले कर चुके हैं, तो हम उनको दोबारा से नहीं दोहराएंगे, बल्कि उन अल्फाज पे आते हैं जो हमने इस पैराग्राफ में नए पढ़े हैं। तो उसमें पहला लफ्ज जो है वो जोदो सखा, सखावत, फ्याजी, फकरो फाका, गरीबी, मुफलसी, रकीकुल कल्बी, नरम दिली, बहरामंद, फायदा उठाने वाला, खुशकिस्मत, आसमान की बादशाही, आखिरत की कामयाबी, बिशारत, खुशखबरी, अच्छी खबर, क्वायद, लफ्ज कायदा की जमा है, मानी है कवानीन, गोर, असूल, असल, बुनियाद। कवानीन कानून की जमा है, मानी है ज़ाब्ते, दस्तूर। दस्तूरुल अमल का मानी है काम करने का तरीका, कायदा बरतकर, इस्तेमाल में लाकर। आफताब आलमताब, दुनिया को रोशन करने वाला सूरज। इस्ताद, लियाकत, काबिलियत और सलाहियत कार। ताबिश के मानी है रोशनी, हरारत। अब्रे बारा, बरसता बादल। गदा, मंगता, बकारी। आबद, अबादत गुजार। साहद, नेक आदमी, परहेजगार, मुत्तकी, अल्लाह से डरने वाला। रजा तलबी, रजा चाहना, अल्लाह की रजा चाहना। फीजान हक, हक बात समझने और उस पर अमल पैरा होने में कामयाबी। मफहूम ये है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात ने मुआशरे के हर तबके में सही और सच्ची बात को कहने, मानने और उस पर अमल करने का जज्बा पैदा कर दिया। ये एक तरह की नेमत है जो आ हजूर के उम्मतियों को अता होती है। दूसरे पैराग्राफ की रीडिंग शुरू करते हैं कि हजरत मोहम्मद रसूलुल्लाह खातमुन नबीयीन सल्लल्लाहु अलैहि व इला आलिहि व अस्हाबिहि वसल्लम का वजूद मुबारक एक आफताब आलमताब था, जिससे ऊंचे पहाड़, रेतले मैदान, बहती नहरें, सरसब्ज खेत अपनी अपनी सलाहियत और इस्ताद के मुताबिक ताबश यानी कि हरारत और नूर हासिल करते थे, रोशनी। या अब्रे बारा, बरसता हुआ बादल था। वो अब्रे बारा था, रहमत का बादल था।
جو پہاڑ اور جنگل، میدان اور کھیت، ریگستان اور باغ ہر جگہ برستا تھا، اور ہر ٹکڑا اپنی اپنی استعداد کے معنی ہے صلاحیت یا قابلیت کے مطابق سیراب ہو رہا تھا، فائدہ اٹھا رہا تھا، جذب کر رہا تھا اپنے اندر۔ قسم قسم کے درخت اور رنگا رنگ پھول اور پتے جم رہے تھے اور اگ رہے تھے، مثال کہ حضور علیہ السلام کے اثرات ہر چیز پر ہیں اور ان کے اندر اصلاح ہو رہی ہے، درستی ہو رہی ہے۔ بادشاہ ہو یا گدا، امیر ہو یا غریب، حاکم ہو یا محکوم، قاضی ہو یا گواہ، افسر ہو یا سپاہی، استاد ہو یا شاگرد، عابد و زاہد ہو یا کاروباری۔ عابد عبادت کرنے والے کو کہتے ہیں، اور زاہد اللہ سے ڈرنے والا، متقی، پرہیزگار۔ غازی ہو یا شہید، غازی وہ ہوتا ہے جو اللہ کی راہ میں جہاد کرتا ہوا کامیاب ہوتا ہے، اور شہید جو اللہ کے راستے میں جہاد کرتے ہوئے اپنی جان قربان کر دیتا ہے۔ توحید کا نور، اخلاص کی رو، قربانی کا ولولہ، خلق کی ہدایت اور رہنمائی کا جذبہ، اور بالآخر ہر کام میں خدا کی رضا طلبی کا جوش ہر ایک کے اندر کام کر رہا تھا۔ جو کچھ بھی ہو، جہاں بھی ہو، یہ فیضان حق، سچائی کا جو فائدہ ہے، فیض ہے، سب میں یکساں اور برابر تھا۔ راستوں، رنگوں اور مذاقوں کا اختلاف تھا، یعنی کہ الگ الگ تھے، مگر خدا ایک تھا، قرآن ایک تھا، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ ایک تھا، اور قبلہ ایک تھا۔ ہر رنگ، ہر راستہ اور ہر کام سے مقصود دنیا کی درستی، خلق کی ہمدردی، خدا کے نام کی اونچائی اور حق کی ترقی تھی، اور ان کے سوا کوئی چیز ان کے پیش نظر نہ تھی۔ یہ دنیا انسانی مزاجوں اور انسانی صلاحیتوں اور استعدادوں کے اختلاف کا نام ہے۔ تو یقین کرو کہ حضرت محمد رسول اللہ خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وآلہ وصحبہ وسلم کی جامع شخصیت کے سوا اس کا کوئی آخری اور دائمی اور عالمگیر رہنما نہیں ہو سکتا۔ اس لیے اعلان فرمایا گیا کہ اگر تمہیں خدا کی محبت کا دعویٰ ہے تو آؤ میری پیروی کرو، اللہ بھی تم سے محبت کرے گا۔ تو اس طرح سے ہمارا پہلا سبق مکمل ہوا۔ آپ سے اجازت چاہوں گا۔ اللہ حامی و ناصر۔